अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आईना के साथ ताहिर अहमद भट्टी ऑस्ट्रिया और जर्मनी के बॉर्डर के मज़ाहिर कुदरत के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज आपके साथ गुफ्तगू भी रहेगी और आपको जो कुछ हमें दिखाई दे रहा है उस नज़ारे में भी हम आपको साथ साथ शरीक करेंगे। और आज तसलसल जो है गुफ्तगू का वो अपने मसाइल की बजाय मसाइल को फेस करके कौमों ने किस तरह उसमें से हल का रास्ता निकाला है, आज हमारी गुफ्तगू का ज़्यादातर मरकज़ इस तरफ रहेगा। और मसाइल तो हम रोज़ बयान करते हैं, लेकिन मसाइल से लड़ के और उनको फेस करके और एक नस्ल ने कुर्बानी दे के अगली नस्ल तक वो सारा कुछ, वो सारा सुकून, वो सेंस ऑफ सिक्योरिटी, वो एहसास तहफ़्फ़ुज़ किस तरह पहुँचाया कि आज लोग उसको बेफ़िक्री से एंजॉय कर रहे हैं। उनको कोई मसला नहीं है और एक सिरे से दूसरे सिरे तक चले जाएं तो उनको सिवाय ये कि कोई उनसे ख़ुद ना हिमाकत हो जाए, लेकिन हालात का उनको कोई खौफ नहीं है, लोगों का उनको कोई खौफ नहीं है। जनाब, गुजारिश ये कर रहे थे कि आज हम पहले तो ये मैं मेरी माजरत कबूल कीजिएगा कि आज के दिन आपने आवाज़ की क्वालिटी को माफ़ करना है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा ऊंचा बोलूँ, लेकिन पानी का शोर, नेचर में जो शोर की कैफियत है वो सुपर इम्पोज करेगी और आप थोड़ा सा आज सीनरी के हवाले से और इस माहौल की मुनासबत से मुझे मार्जिन देंगे और पहले भी देते हैं खैर। लेकिन आज हम बात इस तरह कर रहे थे कि जनाब, हम रोज़ाना स्टूडियो में मसाइल को शनाख्त करते हैं, स्टूडियो में बैठ के उन मसाइल के ऊपर गुफ्तगू करते हैं और फिर उसके नतीजे में एक तरह की, जैसे कहते हैं ना, आगे से बंद गली मिलती है। क्या हमारे सामने ऐसी मिसालें हैं? आज जर्मनी की हम सफ़र करते करते हमारे दोस्त के साथ ये गुफ्तगू हो रही थी कि जर्मनी पर भी आज से कोई 70-80 साल पहले, या बल्कि अब पिछली सदी में कर लें, ये वक्त गुजरा है कि जो मेड इन जर्मनी की चीज़ें होती थीं वो मैनचेस्टर में लगने वाली बड़ी नुमाइश में उनको आउट कर दिया जाता था। वो क्वालिटी के ख़िलाफ़ चीज़ देने का सिंबल बन चुकी थी। लेकिन उस वक्त इन कौमों के, इनके सोचने वाले लोगों में, इनके गौर करने वाले, इनके चर्च के नुमाइंदे, इनके पॉलिटिशियन में से जो, जिसको आप बार बार एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं ना, एस्टेब्लिशमेंट कोई ज़रूर गले को आने वाली कोई बहुत नेगेटिव चीज़ नहीं होती। एस्टेब्लिशमेंट एक वो पूरे का पूरा आपके सोचने वाले लोगों का भी उसमें शामिल है, उसमें आपके डिसीजन मेकर्स भी शामिल हैं, उसमें आपका मुस्तकबिल को देख लेने वाले और मुस्तकबिल पे गौर करने वाले लोग भी शामिल हैं। वो सारे मिल के आपकी एस्टेब्लिशमेंट बनाते हैं। इन लोगों की एस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला कर लिया कि वी वुड से नो टू दी बैड क्वालिटी ऑफ आवर प्रोडक्शन। उसके बाद इन्होंने ये फैसला किया कि हम एक नस्ल की कुर्बानी देंगे, एक नस्ल को कुछ नहीं मिलेगा, लेकिन एक नस्ल के बाद अगली नस्लें उसका फल खाएंगी, उस सोशल सिक्योरिटी को एंजॉय करेंगी, उस एहसास तहफ़्फ़ुज़ का मज़ा लेंगी। और वैसे तो अगर कोई सबक लेना चाहे, या जिसे कहते हैं शर्म आनी चाहिए, कि आज़ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो टारगेट दिया था वो यही दिया था कि एक औरत यहाँ से चलेगी और हज़रे मौत तक सफ़र करेगी अकेली लेकिन सारे रास्ते उसे सिवाय खुदा के किसी का कोई खौफ नहीं होगा। यानी मुआशरे में, सोसाइटी में तहफ़्फ़ुज़ के एहसास की ये सतह होगी, लेकिन उसको अडॉप्ट इन्होंने किया और उसके अब वो मज़े लूट रहे हैं। और हम अभी तक एक दूसरे को आउटकास्ट करना, गद्दार करार दे देना, गैर मुखलिस करार दे देना, काफिर करार दे देना और करारदादें पास करके निफाज कर लेना, इससे बाहर नहीं गए। हालांकि असूली काम ये था कि मसलन राइस ग्रोइंग एरिया ऑफ पाकिस्तान के हैं, वो ये फैसला कर लेते कि हम एक नस्ल कुर्बानी देंगे, लेकिन हम अपने इन डिस्ट्रिक्ट्स में चावल की पैदावार, चावल की प्रोडक्शन और इन चीज़ों को इस दर्जे पर पहुंचा दें
عام جو مینگو کی پروڈکشن اور گروئنگ ایریاز ہیں وہ یہ طے کر لیتے کہ ہم نے اس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں سردار اور کنگ کے لیول پہ لے کے جانا ہے۔ یہ نہیں ہوگا کہ پہلے آپ کا مینگو اٹلی پہنچے گا اور یو کے پہنچے گا، پھر وہاں سے لوگ پرائیویٹلی یہاں پر جرمنی میں لائیں گے، کیوں کہ کوالٹی کنٹرول کی کوئی گارنٹی نہیں۔ کاٹن کے ساتھ جو پہلے ہو چکا ہے وہ بھی آپ دیکھ چکے ہیں۔ پھر سڑکیں، رستے، جنگل، درخت، اور پھر پاکستان جیوگرافیکلی ایک ایگریکلچر بیسڈ ملک ہے۔ وہ ایگری میں ترقی نہیں کرے گا، وہ لائف سٹاک میں ترقی نہیں کرے گا۔ یعنی حیرت کی بات ہے کہ ایک یعنی جو زرعی ملک ہے اس میں لوگ ٹماٹروں کو اور سبزیوں کی قیمتوں اور گندم اور آٹے کی اویلیبلٹی کو رو رہے ہیں۔ جس ملک کو ان چیزوں میں خود کفیل ہونا چاہیے تھا وہ خود کفیل ہونا تو بعد کی بات ہے۔ یہ بالکل ویسی بات ہے کہ سعودیہ والے کہیں کہ او ہو ہمیں پیٹرول نہیں مل رہا اچھی قیمت پر، ہمیں پیٹرول بہت مہنگا مل رہا ہے۔ پاکستان والے اگر یہ کہیں کہ ہمیں آٹا نہیں مل رہا تو یہ پھر یہی ہے کہ پلاننگ بھی نہیں ہے اور پولیٹیکل ول بھی نہیں ہے اور سوشل ول بھی نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ حکومتوں اور تبدیلیوں کا کب تک انتظار کریں؟ آپ چھوٹے لیول پر اپنے آپ کو یہ سیلف سفیشینٹ ہونے کا فیصلہ کیوں نہیں کر لیتے کہ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے اب سیلف سفیشینٹ رہنا؟ پھر آپ کے لیے یہ کتنا مشکل ہے کہ آپ رب العالمین اور رحمت للعالمین کی تفہیم کو اپنے بچوں اور اپنی نسلوں میں عام کر کے اس کے بعد جو آپ کو نفرت کی تعلیم دیتا ہے اس کو کہیں میں رحمت للعالمین کو ماننے والا ہوں، رحمت اور رحم کی کوئی بات کرنا چاہتے ہو تو مجھ سے کرو، میں نفرت کے کسی گفتگو کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ اگر آپ ہمت کر کے اپنے ارد گرد وہ حصار قائم کر لیں کہ جن حصاروں میں سے نفرت کا وائرس، جس طرح کے کرونا وائرس اس ایک ماسک سے آپ کو بچا لیتا ہے کہ آپ کے پھیپھڑوں میں جا کے وہ مزید تقسیم نہیں ہو سکتی، اسی طرح اگر آپ نفرت کے وائرس کے خلاف اپنے ذہنوں اور اپنے سینوں اور اپنی گفتگو میں ایک ماسک ڈیولپ کر لیں تو آپ کے اندر جا کے وہ نفرت کا جراثیم پھل پھول نہیں سکے گا۔ ایک نسل کو قربانی دینی پڑے گی آپ کو سینس آف سیکیورٹی عام کرنے کے لیے، احساس تحفظ کو عام کرنے کے لیے۔ اب انفرادی سطح پر آپ کو سٹینڈ لینے پڑیں گے، اب آپ کو ذاتی حیثیت میں کھڑا ہونا پڑے گا۔ اب علم کو عام کرنے کے لیے ان درسی کتب کو آپ چھوڑ دیں، ان کا بھول جائیں کہ جو ہر روز یہ کہتے ہیں نا کہ اس میں بھی علماء بورڈ اور اس میں بھی علماء بورڈ، اس میں بھی مولوی بیٹھے گا اور اس میں بھی مولوی بیٹھے گا آپ کے قسمت کے اور آپ کی نسلوں کے فیصلے کرنے کے لیے۔ اب آپ ان سے جان چھڑا کے یہ دیکھ لیں نا کہ یہ مناظر کون سے ہیں جو پاکستان میں یہ مناظر نہیں ہیں؟ کہاں ہے جو یہ مطلب آپ کو درخت اگانے سے کس نے منع کیا؟ آپ لٹمس ٹیسٹ میں آپ ایسی تعلیم جو آپ کو نفرت کی تعلیم دیتی ہے آپ اس کا انکار کر دیں، آپ اس کو نو کہہ دیں۔ اس کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ 2-3 مہینے میں رزلٹ چاہتے ہیں، آپ کو 5-6 سال یا ایک نسل کی قربانی دے کے اگلی نسل کے لیے کھجور کا باغ لگانا آپ افورڈ نہیں کر سکتے۔ آپ 3 مہینے والی مکئی بیج کے اس کی چھلیاں فوراً توڑ کے ان کو استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ خدا کے لیے اب مکئی کی چھلیوں کے بھٹوں سے نکلیں اور کھجور اور آم لگائیں، جو فصل تو آپ کو 20 سال بعد ملے گی لیکن پھر وہ 100-200 سال تک ملتی رہے۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے۔ آج اللہ کرے کہ یہ پروگرام کی کوالٹی، اس کی آواز، میں نے کوشش تو کی ہے کہ بہت اونچا بولوں لیکن پھر بھی اگر نہ پہنچ سکی ہوئی تو آج کے پروگرام میں میری معذرت قبول کرتے ہوئے، اس مظاہر قدرت کو دیکھتے ہوئے، اس لیے میں نے اس کا ٹائم بھی مختصر رکھا ہے۔ مختصر دورانیے کے ساتھ آج میں اجازت لیتا ہوں۔ اگلے ہنگارہ پروگرام میں وہ انڈور ہوگا تو بیٹھ کے تفصیل سے آپ سے بات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ کی امان میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔